बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, जो शख्स अपनी बीवी को बिस्तर पर बुलाए और वो इनकार कर दे तो अल्लाह ताला उससे नाराज रहता है, यहाँ तक कि शौहर बीवी से राजी हो जाए। फिर फरमाया, जब कोई मर्द बीवी को हाजत के लिए बुलाए तो उस पर लाजम है कि अगर वो रोटी बना रही है तो वो रोटी को भी छोड़ दे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, जब कोई औरत अपने शौहर के बिस्तर को छोड़कर चली जाए तो फरिश्ते उस वक्त तक उस पर लानत करते हैं जब तक कि वो वापस ना आ जाए। एक दफा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि वो कौन सी औरत है जिन पर ज़ना बिल्कुल माफ है। इन पर ज़ना की हद नहीं लगती, चाहे वो जितना मर्जी ज़ना करें, लेकिन वो अल्लाह के नजदीक बेकसूर होती हैं। ज़ना की सजा इनको बिल्कुल माफ है। दोस्तों, एक दफा एक औरत हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के दरबार में हाजिर हुई। कहने लगी, ए अली, आप शेरे खुदा हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इल्म का दरवाजा कहा है। मैं आज आपकी खिदमत में एक सवाल लेकर आई हूँ, आप मुझे इसका जवाब दीजिए, क्योंकि मुझे इस सवाल का जवाब बड़ी शिद्दत से हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, तुमने सच कहा है। मुझे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकायदा ये बात कही थी कि मैं इल्म का दरवाजा हूँ। तुम पूछो क्या पूछना चाहती हो, ताकि मैं तुम्हें इसका जवाब दूं और तुम्हारे दिल को एतमानान हो। वो औरत कहने लगी कि मैं एक शख्स से मोहब्बत करती हूँ, वो भी मुझसे बेहद मोहब्बत करता है। मेरी ये मोहब्बत पाकीज़ा है। वो शख्स मुझे छूने की कोशिश करता है और मेरे जिस्म की जानब अपना हाथ बढ़ाता है और मुझे छू कर अपनी नफसानी ख्वाहिश पूरी करना चाहता है। ए अली, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि अगर वो मेरे जिस्म को छू कर अपनी नफसानी ख्वाहिश को पूरा कर ले, अपने नफ्स की आग को मटा ले, तो क्या ये जायज है? क्या मैं इसके साथ अपने जिस्म को हाथ लगाने की इजाजत दे दूं? क्या हम बगैर शादी के भी हम बिस्तरी कर सकते हैं? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से ये सवाल पूछा गया तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मोहब्बत वो होती है जिसमें एक इंसान दूसरे इंसान की इज्जत करे। अदब मोहब्बत का पहला मर्तबा है। अगर कोई आदमी दूसरे की इज्जत और एहतराम करता है तो समझ जाओ वो उससे मोहब्बत करता है। अगर तुमसे मोहब्बत का दावा करने वाला तुम्हें छूना चाहता है और तुमसे अपनी जिस्मानी ख्वाहिश को पूरा करके नफ्स की आग को मिटाना चाहता है तो इसमें मफाद का रिश्ता है। इसमें मोहब्बत का दूर दूर तक नामो निशान नहीं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में एक फकीर हाजिर होता है। ये फकीर कई दिनों का भूखा था। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो से अर्ज करने लगा, मैं कई दिनों का भूखा हूँ, लिहाजा मुझे खाने के लिए कुछ दिया जाए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने बेटे को घर से पूछने के लिए भेजा कि घर में कुछ खाने के लिए है भी कि नहीं। वो बच्चा घर जाकर अपनी वालदा से कहता है तो वालदा जवाब देती है कि घर में सिर्फ 5 दरहम मौजूद हैं। ये बच्चा वापस आकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को बताता है कि घर में सिर्फ 5 दरहम मौजूद हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि घर जाकर अपनी वालदा से वो 5 दरहम ले आओ और इस फकीर को दे दो। ये बच्चा घर जाकर वो दरहम ले आता है। वालदा कहती है कि अपने वालिद को बता देना कि घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। ये बच्चा वो 5 दरहम फकीर को दे देता है और वालिद से आकर कहता है, वालदा ने कहा है कि घर में कुछ भी नहीं है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो वहाँ से निकलते हैं ताकि खाने का इंतजाम किया जाए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो बाहर देखते हैं तो एक यहूदी ऊंट बेच रहा था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो उसके करीब जाकर उससे पूछते हैं कि इसकी क्या कीमत है। वो यहूदी कहने लगा, अगर आप आज ही इसकी कीमत अदा करोगे तो इसकी कीमत 100 दरहम है, लेकिन अगर इसकी कीमत 6 रोज बाद अदा करोगे तो इसकी कीमत 140 दरहम होगी। इसके जवाब में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मेरे पास इतनी रकम तो नहीं है, लिहाजा मैं तुम्हें 6 रोज बाद इसकी कीमत अदा करूंगा, इसलिए तुम ये ऊंट मुझे 140 दरहम में दे दो। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो इस यहूदी से ऊंट को खरीद कर बाजार का रुख करते हैं ताकि इस ऊंट को फरोख्त करके घर का सामान खरीदा जाए। बाजार में लोग इस ऊंट को देखकर जमा हो जाते हैं। इसकी नीलामी का सिलसिला शुरू होता है। 100 दरहम से लेकर 200 दरहम तक इसकी बोली लगाई जाती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो इस ऊंट को 200 दरहम में फरोख्त कर देते हैं।
اس کے بعد یہودی کے گھر جاتے ہیں اور اسے 140 درہم پیش کرتے ہیں۔ یہ یہودی کہنے لگا اگر آپ نے آج ہی اس کی قیمت ادا کرنی تھی تو اس اونٹ کو 100 درہم میں خرید سکتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہودی سے فرمایا مجھے اس چیز کی خبر نہیں تھی کہ میں آج ہی اس اونٹ کو فروخت کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا، اس لیے میں اب تمہیں 140 درہم دوں گا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ گھر جاتے ہیں اور اپنی بیوی کو 60 درہم دیتے ہیں۔ بیوی یہ دیکھ کر حیران ہوتی ہے اور کہنے لگی میرے پاس تو 5 درہم تھے جو میں نے آپ کے کہنے پر اس فقیر کو دے دیے، اب یہ 60 درہم کہاں سے آئے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کیا تمہیں اللہ پر توکل نہیں ہے؟ خواتین و حضرات، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا اللہ پر اس قدر یقین تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے کہ رزق انسان کو موت کی طرح تلاش کرتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے کہ وہ کون سے 3 لوگ ہیں جن پر زنا حرام ہے، وہ کون سی عورتیں ہیں جن سے نکاح نہیں کیا جا سکتا۔ یہ واقعہ کچھ یوں ہے کہ ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مدینے کے بازار سے گزر رہے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ چند لوگ ایک عورت کو گھسیٹتے ہوئے لے جا رہے ہیں۔ وہ عورت چیخو پکار کر رہی تھی۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو دیکھا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان لوگوں سے پوچھا اس عورت نے ایسا کیا جرم کیا جو تم اس عورت کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہو؟ ان لوگوں نے حضرت علی سے کہا کہ اس عورت نے بدکاری یعنی زنا کیا ہے، جبکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان لوگوں کے منہ سے یہ بات سنی تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو ان کے ہاتھوں سے چھین لیا، فرمانے لگے اب تم یہاں سے چلے جاؤ، کوئی بھی آدمی اس عورت کو سنسار نہیں کر سکتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو غصے میں دیکھتے ہی وہ لوگ وہاں سے چلے گئے۔ یہ لوگ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچے اور انہیں سارا معاملہ بتایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو سنسار کرنے سے روک دیا ہے، جبکہ عورت بھی ان کے پاس ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سوچ میں پڑ گئے، سوچنے لگے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اگر ایسا کیا ہے تو یقیناً کوئی نہ کوئی اس میں راز پوشیدہ ہے یا کوئی بات ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جانتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جانتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو علم کا دروازہ کہا ہے، انہیں یقین تھا کہ اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے غلام کو بھیجا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر لائے۔ غلام حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر لایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب پہنچے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا اے علی ایسی کیا وجہ ہوئی کہ تم نے ایک زانی عورت کو سنسار کرنے سے روک دیا؟ آپ نے فرمایا کیا آپ کو یاد نہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم کو اٹھایا جاتا ہے، کاتبین ان کے اعمال نہیں لکھتے، یہ لوگ ہر گناہ سے عاری ہوتے ہیں۔ ایک وہ جو آدمی سویا رہے یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، اگر سوتے ہوئے اس آدمی کے ساتھ کوئی فعل ہو جائے تو اس آدمی پر کچھ گناہ نہیں، کیونکہ وہ آدمی دنیا سے بے پرواہ ہوتا ہے۔ دوسرا وہ نابالغ جہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے، یعنی نابالغ بچے پر کسی بھی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ تیسرا وہ جو دیوانہ اور درویش ہو، جسے دنیا کی کوئی خبر نہ ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اے علی مجھے یاد آ گیا، بے شک آپ نے ٹھیک کہا ہے۔ اس کے جواب میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اے امیر المومنین اس عورت کو کبھی کبھی پاگل پن کے دورے پڑتے ہیں، وہ اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے، ہو سکتا ہے جس آدمی نے اس کے ساتھ زنا کیا ہے اس نے اس عورت کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ علماء اکرام کے مطابق اس عورت سے نکاح کرنا جائز نہیں جو زانی ہو۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو انتہا کی ذہانت سے نوازا تھا۔ ایک عورت کے کسی مرد سے ناجائز تعلقات تھے، اس عرصے میں اس عورت کی شادی دوسرے شخص سے ہو گئی۔ شادی کی رات عورت نے ایک منصوبہ بنایا۔ سہاگ رات کو اس عورت نے اپنے آشنا کو کمرے میں داخل کیا۔ جب اس کا خامد نزدیک آنے لگا تو عورت کے آشنا نے نکل کر حملہ کر دیا۔ دونوں میں لڑائی ہوئی، نتیجہ عورت کا آشنا۔ جب عورت نے آشنا کو قتل دیکھا تو وہ خوف زدہ ہو گئی، اس نے موقع پا کر خامد کے سر پر کاری ضرب لگائی۔
चनाचे वो भी हलाक हो गया। सुबह को हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने यह फैसला सुनाया कि औरत के अशना का क़सास औरत से लिया जाए और इसके खामद के कत्ल के जुर्म में इस औरत को कत्ल कर दिया जाए।